खुदावंद यीशु मसीह जो कि अपनी ज़ात और अपने कामों में निराला है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत का एक अहम हिस्सा उनके मौजज़ात थे। यही सबब है कि जब आप इंजीली बयानात पढ़ते हैं तो खासी जगह यीशु मसीह के मौजज़ात को दी गई है। इसीलिए मौजज़ात अल-मसीह पर हम एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं कि जिसमें हम खुदावंद यीशु के मौजज़ात को एक अलग अंदाज में देखेंगे, क्योंकि जब रसूलों ने इन मौजज़ात का इंदराज इंजीली बयानात में किया तो मकसद सिर्फ इन मौजज़ात का रिकॉर्ड रखना नहीं था, बल्कि ये एक ख़ास सियाक़ो सबाक़ में बयान किए गए हैं ताकि इनके ज़रिए से खुदावंद यीशु की ज़ात और उनके कामों के मुख्तलिफ़ पहलुओं को उजागर किया जा सके कि जब रसूल यीशु मसीह के मौजज़ात का बयान करते हैं तो दरअसल वो क्या पैगाम हमें देना चाह रहे हैं। तो बाबरकत तालीमात का ये सिलसिला आप देख पाएंगे 2 फरवरी 2026 से हमारे YouTube चैनल थिंक बिब्लिकली पर। आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर एक वीडियो जो इस पर अपलोड की जाती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज की वीडियो इसी सिलसिले की एक तैयारी है जिसमें हम गौर करेंगे उन अल्फाज पर जो कि खुदावंद यीशु मसीह के मौजज़ात के लिए इस्तेमाल हुए हैं। तो इसके लिए हम मुख्तलिफ आयात पढ़ेंगे और फिर उनमें जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं खुदावंद यीशु के मौजज़ात के लिए उन पर गौर करेंगे, उर्दू में भी इंग्लिश में भी। और फिर हम देखेंगे कि खुदावंद यीशु के मौजज़ात को समझने के लिए कौन से ये बुनियादी असूल हमें फ्राहम करते हैं। तो सबसे पहले हम जिस आयत पर गौर करने जा रहे हैं ये यूहन्ना 2 बाब उसकी 11 आयत है, जिसमें लिखा है, ये पहला मौजज़ा काना गलील में दिखाकर यीशु ने अपना जलाल जाहिर किया और उसके शागिर्द उस पर ईमान लाए। तो यहाँ पर जो लफ्ज़ मौजज़ा है इसके लिए जो कि यूनानी ज़ुबान में, असल ज़ुबान में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है समेआन। जब आप इंग्लिश बाइबल पढ़ते हैं तो उसमें आम तौर पर इसका तर्जुमा साइन किया गया है और उर्दू में हम इसे कह सकते हैं निशान। तो बाइबल मुक़द्दस में जब लफ्ज़ निशान इस्तेमाल होता है तो इससे मुराद होती है कोई ऐसी चीज़ जो कि किसी दूसरी गहरी सच्चाई की तरफ इशारा करती है। इसकी मिसाल आप रोड साइंस से ले सकते हैं कि जब किसी जगह पर एक रोड साइन लगा हो जिसके ऊपर एक जहाज बना हो तो आप समझ जाते हैं कि इसके आसपास कहीं पर एयरपोर्ट मौजूद है। यानी कि ये बोर्ड अपने आप में एयरपोर्ट नहीं है, लेकिन ये किसी और चीज़ की तरफ इशारा कर रहा है कि आसपास में कहीं एयरपोर्ट मौजूद है। तो ये बात बड़ी दिलचस्प है कि खुदावंद यीशु के मौजज़ात को निशान कहा गया है और ख़ास तौर पर जो मुक़द्दस यूहन्ना है, यूहन्ना रसूल हैं, उनका ये पसंदीदा लफ्ज़ है कि वो यीशु के मौजज़ात को निशान कहकर पुकारते हैं। दरअसल वो टेक्निकली यूज़ करते हैं जिससे उनकी मुराद होती है कि इन कामों को सिर्फ खुदा के ज़बरदस्त कामों के तौर पर ना देखा जाए, बल्कि इनके पीछे जो पैगाम है उसे समझा जाए। मेरे नज़दीक यीशु मसीह के मौजज़ात के लिए इस्तेमाल होने वाला ये सबसे अहम लफ्ज़ है, क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा कि जब आप मौजज़ात मसीह पर गौर करते हैं तो वो ख़ास सियाक़ो सबाक़ में बयान किए गए हैं और हर मुसन्निफ़ इन मौजज़ात के वसीले से कुछ ख़ास पैगाम देना चाह रहा है, किसी ख़ास रियलिटी की तरफ वो इशारा करता है। तो जो मौजज़ात मसीह पर हमारा वीडियोज़ का सिलसिला है उसमें इसको आप बार बार इस्तेमाल होता हुआ देखेंगे। और फिर खुदावंद यीशु के मौजज़ात के लिए इस्तेमाल होने वाले दूसरे अहम लफ्ज़ का जिक्र हमें मत्ती 14 बाब उसकी दूसरी आयत पे मिलता है कि जब हम हेरोदीस को ये कहता सुनते हैं खुदावंद यीशु मसीह के बारे में, वो कहता है कि ये यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है जो कि मुर्दों में से जी उठा है, इसलिए उससे ये मौजज़े ज़ाहिर होते हैं। अब जैसा कि आपने नोट किया कि इस वाली आयत में भी लफ्ज़ मौजज़ा ही इस्तेमाल हुआ है, लेकिन यहाँ पर मौजज़े के लिए इस्तेमाल होने वाला यूनानी लफ्ज़ है डूनामिस। अब मौजज़े से हटकर अगर इसके मानी देखे जाएं तो वो बनते हैं कुव्वत या कुदरत, जिसका मतलब होता है काम करने की सलाहियत, एबिलिटी टू वर्क। लेकिन जब दुनामिस खुदा के कामों के लिए इस्तेमाल होता है तो इससे मुराद मौजज़ा होता है, कुदरत के काम होते हैं। और अगर इसकी अहमियत की बात करें तो उसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि उर्दू या इंग्लिश में एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है डायनामाइट, जो कि इसी लफ्ज़ यानी डूनामिस से निकला है। और मुझे यकीन है कि ये लफ्ज़ आप पहली दफ़ा नहीं सुन रहे हैं, बल्कि इसके बारे में आपने बहुत कुछ सुन रखा होगा। लेकिन मैं आपको ज़्यादा बेहतर तौर पर समझाने के लिए एक मिसाल देता हूँ
کہ ہمارا جو موٹر وے ہے جو کہ اسلام آباد سے لاہور کی طرف جاتا ہے، تو اس کے رستے میں آپ کو پتا ہے کہ سالٹ رینج آتی ہے، تو یہ دراصل ایک پہاڑی علاقہ ہے۔ اور جب موٹر وے بن رہی تھی تو باقی ساری تو موٹر وے آسانی سے بن رہی تھی چونکہ میدان تھا، لیکن جب موٹر وے یہاں تک پہنچی تو آگے پہاڑ موجود تھے، اور جس کو نہ تو مزدور توڑ سکتے تھے، نہ پھر ان کی جو مشینری تھی وہ توڑ سکتی تھی، بلکہ اس کے لیے انہوں نے پھر ڈائنامائٹ استعمال کیا۔ ڈائنامائٹ کو انہوں نے اس پہاڑوں پر لگایا، اور پھر جب وہ بلاسٹ ہوئے تو تب جا کر ان پہاڑوں کو ہٹایا جا سکا۔ تو جب یسوع مسیح کے معجزات کے لیے یہ لفظ استعمال ہوا تو اس سے ایگزیکٹلی یہی مراد ہے کہ وہ والے کام جو کہ انسانی قوت سے ممکن نہیں ہے، بلکہ خدا کی قدرت ہی انہیں ممکن بناتی ہے۔ جیسے کہ جو پہاڑوں کو توڑنا ہے وہ انسانی قوت سے ممکن نہیں ہے، اس کے لیے ڈائنامائٹ چاہیے، تو خدا کی قدرت ان کاموں کو بھی کر سکتی ہے جو کہ انسانی طور پر ممکن نہیں ہے۔ تو اگر یسوع کے معجزات کے لیے استعمال ہونے والا لفظ سمعون، نشان یا سائن جو ہے، وہ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم ان معجزات کے پیچھے چھپے ہوئے پیغام کو سمجھیں، تو یہ دوسرا لفظ ڈونامس ہمارے اندر ایمان کو پیدا کرتا ہے کہ وہ کام جو کہ انسانی طور پر ممکن نہیں ہے، ہمارا خدا ان کو بھی کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور پھر خدا یسوع مسیح کے معجزات کے لیے جو تیسرا اہم لفظ استعمال ہوا ہے، اس کا ذکر ہمیں یوحنا 4 باب اس کی 48 آیت میں ملتا ہے کہ جب یسوع مسیح یہودیوں سے کہتے ہیں کہ جب تک تم نشان اور عجیب کام نہ دیکھو گے تب تک تم ایمان نہ لاؤ گے۔ تو اس آیت میں جو لفظ نشان ہے اس پر تو ہم پہلے غور کر چکے ہیں، تو دوسرا لفظ جو یہاں پر استعمال ہوا ہے وہ ہے عجیب کام، اور اس کے لیے استعمال ہونے والا جو یونانی لفظ ہے وہ ہے ٹیراس۔ تو اس یونانی لفظ کا اگر آپ انگلش ترجمہ دیکھیں، انگلش بائبل میں دیکھیں، تو وہاں پر اس کو عام طور پر ونڈرز کہا گیا ہے، جس کا اردو ترجمہ بنے گا کوئی ایسی چیز جو کہ حیران کر دیتی ہے۔ تو اب آپ سوچئے کہ لوگ حیران کب ہوتے ہیں؟ اس وقت جب کچھ وہ عجیب چیز دیکھتے ہیں، اور عجیب کا مطلب ہوتا ہے وہ چیز جو کہ عام طور پر آپ کو دیکھنے میں نہیں ملتی ہے۔ مثال کے طور پہ آپ نے لفظ عجائب گھر سنا ہوگا کہ وہاں پر وہ چیزیں رکھی ہوتی ہیں جو کہ آپ کو عام زندگی میں نظر نہیں آتی ہیں، اور پھر جب وہ سامنے آتی ہیں تو لوگوں کے لیے حیرانی کا باعث بنتی ہیں۔ لیکن جب ان کے معجزات کی بات کریں کہ جن کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے عجیب، تو اس کی ایک خاص اہمیت ہے۔ جیسے کہ اس آیت میں بھی انہوں نے دیکھا کہ یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جب تک تم نشان اور عجیب کام نہیں دیکھو گے تم ایمان نہیں لاؤ گے، یعنی کہ تم میرے بارے میں ایمان نہیں لاؤ گے کہ میں وہی ہوں جو کہ میں دعویٰ کر رہا ہوں۔ تو اس والے لفظ ٹیراس کا جو مرکزی نقطہ ہے وہ لوگوں کو یسوع مسیح کے بارے میں قائل کرنا ہے۔ یعنی کہ اگر یسوع مسیح کے معجزات کے لیے استعمال ہونے والا پہلا لفظ سمعون ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم صرف اس کام کو نہ دیکھیں بلکہ اس کے پیچھے چھپے ہوئے جو معنی ہیں انہیں دیکھیں، اور پھر یسوع کے معجزے کے لیے استعمال ہونے والا دوسرا لفظ ڈونامس ہمیں اس بات کے لیے قائل کرتا ہے کہ وہ جو کہ انسان سے ممکن نہیں ہے وہ ہمارا خداوند کر سکتا ہے۔ تو پھر یہ تیسرا لفظ ٹیراس اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یسوع کے معجزات لوگوں کی قائلیت کے لیے ہیں کہ جو کچھ اس کے دعوے ہیں وہ سچے ہیں، چونکہ اگر وہ یہ سب کچھ عجیب کام کر سکتا ہے تو وہ دعوے جو لوگوں کو عجیب لگتے ہیں اس پر بھی انہیں ایمان لانا چاہیے۔ تو اس طرح سے میرے عزیزوں، مسیحی ہونے کے ناطے ہمیں بالکل بھی جھجک نہیں ہونی چاہیے کہ جب ہم خداوند کے عجیب کاموں کے لیے، معجزات کے لیے دعا کرتے ہیں، چونکہ جیسا ہم بائبل مقدس میں بھی پڑھتے ہیں کہ وہ کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے، تو اسی لیے وہ آج بھی وہ سب کچھ کرتا ہے جس کا ذکر ہم بائبل مقدس میں پڑھتے ہیں۔ تاہم یاد رہے کہ جب خدا تعالیٰ ہماری زندگی میں معجزات کرتے ہیں تو ہم ضرور ان باتوں کا خیال کریں کہ اگر مسیح یسوع کے وسیلے کچھ بڑا کام ہوا ہے تو یہ اس کی ذات اور اس کے کام کے کس حصے کی طرف، کس پہلو کی طرف اشارہ کرتا ہے، اس سے کس طرح سے ہمارے اور دوسروں کے ایمان میں اضافہ ہو سکتا ہے، اور کس طرح سے ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں تاکہ لوگ خداوند یسوع کے داموں، ان کی تعلیم، ان کی ذات کے جو عجیب پہلو ہیں وہ ان پر ایمان لا سکیں۔ تو خدا ہمیں ایسا کرنے کا فضل عطا کرے۔ خدا اس سب کچھ کو ہمارے لیے باعث برکت بنائے۔ Think biblically, live purposefully. Have a very good day.